جو یہاں پہ اسٹوڈنٹس آتے ہیں ان کی ممبرشپ تو ہوتی ہے لیکن ممبرشپ فیس نہیں ہے. کسی بھی اپنا چاہے وہ کسی بھی لیول کا اسٹوڈنٹ ہو, پرائمری سے لے کے پوسٹ گریجویشن کر رہا ہے, اس کی کوئی ممبرشپ فیس نہیں ہے. اور 50 سال یا اس سے زیادہ عمر کے لوگوں کی بھی کوئی ممبرشپ فیس نہیں ہے. This time check is brought to you by Kershi Johar Jushanda. Kershi Johar Jushanda, declare the best of Asia for cough, cold and flu by Time magazine. उनको मुबारकबाद भी दूं और उनसे ही पूछूं आप इसके. मेरा नाम यूसुफुद्दीन है और आई एम लुकिंग आफ्टर द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ दिस लाइब्रेरी. आई एम रियली एक्चुअली ग्रेटफुल टू नाजिम साहब कि ही इज़ प्रोवाइडिंग ऑल द फैसिलिटीज़ टू मी विच आई नीड टू रन दिस लाइब्रेरी. जो भी मुझे ज़रूरत होती है चीज़ों की वो फराहम कर दी जाती हैं. सिक्योरिटी के हवाले से भी नाजिम साहब ने बहुत सारे मेजरमेंट्स किए हैं, स्कैनर लेके दिए हैं. और ये अभी हम वी आर गोइंग टू परचेज दिस क्लोज सर्किट टीवीज़ और बॉब वायरिंग हम करवा रहे हैं. तो सिक्योरिटी के सारे इंतजाम मौजूद हैं और कुछ कर रहे हैं मज़ीद ताकि लोगों को बेहतरी की तरफ लेकर. ये बता रहे थे कोई कमोबेश 25,000 किताबें. कितना आप समझते हैं रूटीन में यहाँ बच्चे बच्चियाँ आते होंगे? 400 से 500 की सिटिंग है यहाँ पर सुबह से लेकर शाम तक और मज़ीद उसमें इजाफा हो रहा है. एंड वी आर ट्राइंग टू प्रोवाइड मैक्सिमम फैसिलिटीज़ फॉर द ऑक्यूपेंट्स ऑफ दिस लाइब्रेरी. मैं कंवर साहब के साथ लाइब्रेरी से निकला तो आप हैदराबाद का पुराना शहर देख रहे हैं. ये सही कह रहे थे कि अब ये पुराना शहर, ये घोड़े भी चलते थे, गदा गाड़ियाँ चलती थीं या लोग पैदल चलते थे. उस वक्त कहाँ तसव्वुर था कि इतना ट्रैफिक होगा. तजावुज़ात उस तरह हटाई भी नहीं जा सकती. और लेकिन सड़कों की हालत ज़ार आप पहले के मुकाबले में बेहतर देख रहे हैं. और अब हम चल रहे हैं खुर्शीद गर्ल्स कॉलेज से. कंवर साहब ये भी कह रहे थे कि वो कि एजुकेशन हमारे पास नहीं है लेकिन हमने इस कॉलेज को रेनोवेट करने, बेहतर बनाने के लिए. जी कमर भाई. यहाँ ये हमने चूँकि ये इलाक़ा पुराना हैदराबाद शहर का इलाक़ा है और ये इलाक़ा क़याम पाकिस्तान से पहले भी आबाद था, लेकिन ये बदकिस्मत ये इस इलाक़े की कि इतना पुराना होने के बावजूद यहाँ पर कोई बच्चियों के लिए कॉलेज नहीं था. तो हमने अभी रिसेंटली यहाँ पे गर्ल्स डिग्री कॉलेज कायम किया है जो ग्रेजुएशन तक की तालीम दे रहा है. और गो के कॉलेज जो तमाम कॉलेजेस के को दोबारा से रेनोवेट किया है. वहीं हमने नए कॉलेजेस भी कायम किए हैं जिसमें से मैं आपको ये गर्ल्स डिग्री कॉलेज दिखा रहा हूँ. अभी हमने रिसेंटली गुज़िश्ता माह ही ये शुरू किया है और यहाँ पे ग्रेजुएशन की क्लासें हो रही हैं. इसमें कुल 6 ब्लॉक बनेंगे जिसमें से एक ब्लॉक इसमें तामीर हो गया है और ये दूसरा ब्लॉक जो है इसकी तामीरात चल रही है और इंशाल्लाह माह ख़त्म होते होते ये दूसरा ब्लॉक भी तामीर हो जाएगा. तो इसको हमने यहाँ पर, ये बहुत हैदराबाद का पुराना इलाक़ा है, ये पुराना शहर है, लेकिन ये इस इलाके की बदकिस्मती थी कि यहाँ पर बच्चियों के लिए अब तक कोई कॉलेज मौजूद नहीं था. अस्सलाम वालेकुम जी. जी वालेकुम सलाम. क्या नाम है आपका जी? जी उज़्मा अब्बासी. आपने कहाँ से पढ़ा है खुद? मैंने लतीफ़ाबाद शाह लतीफ़ डिग्री कॉलेज से पढ़ा और सिंध यूनिवर्सिटी से पढ़ा. मैं मास्टर्स इकनॉमिक्स BA हूँ. ये कॉलेज इस इलाके में मुझे कंवर साहब बता रहे थे. अब तो मैं बड़ा अच्छा फर्नीचर वगैरह देख रहा था. बच्चियाँ वगैरह होती तो उनसे पूछता कि कोई शिकायत विकायत नहीं है, क्या सूरत हाल है. लेकिन अब जब ये तामीर हो जाएगा तो यहाँ कितनी बच्चियाँ पढ़ सकेंगी? तकरीबन स्ट्रेंथ वाइज देखा जाए तो उसकी गुंजाइश 550 बच्चियों की है. 550-600 बच्चे इंशाल्लाह. फैकल्टी में लेक्चरर वगैरह कितने आपको चाहिए होंगे? वो तकरीबन ओवरऑल देखा जाएगा ग्रेजुएशन तक जो है वो 35, 50, 70 तक हमें जो है ना वो टीचर्स एटलीस्ट अगर हमने मास्टर्स किया और MSc और MA लेवल तक जाएंगे तो 70 फैकल्टी चाहिए हमें पूरी. जी. और कब तक कंप्लीट हो जाएगा? मुसलसल काम चल रहा है और साल भर में इसका तमाम ये पूरी स्ट्रेंथ पर आ जाएगा. ये मुमकिन नहीं है कि किसी कॉलेज में आए और कॉलेज की प्रिंसिपल या टीचर कोई शिकायत ना करे हैं. ट्रांसफ़र कहे नहीं हो, पोस्टिंग नहीं हुई, मुझे लॉन्ग लीव चाहिए थे वो नहीं मिली. और लेकिन ये तो अभी तो तामीर के मसले हैं. लेकिन फिर भी आप समझती हैं कि मजमूई तौर पर ज़िला हुकूमत के तहत है, बराह रास्त फेडरल और प्रोविंशियल गवर्नमेंट से तो इनको इमदाद नहीं मिल रही. लेकिन कॉलेज हमने ये बनाया अपने पैसे से है, लेकिन चूँकि डिग्री जो एजुकेशन जो कॉलेज सेक्टर है वो हमारे पास नहीं है
تو پھر یہ کہ ہم نے بنا کر اور ڈگری جو چیزیں ہم بناتے جا رہے ہیں وہ ہم کالج سیکٹر کو اپنا ہینڈ اوور کرتے جا رہے ہیں تاکہ وہ اس کو لک آفٹر کر لیں. بٹ اس کے اوپر انویسٹمنٹ ہم کر رہے ہیں, دین بنا کر ہم ان کو ہینڈ اوور کر رہے ہیں. پھر بھی آپ بتائیں کب تک تو ٹھیک ہے. وی آر میکنگ دا ہسٹری. ہم اس وقت تاریخ رقم کر رہے ہیں حیدرآباد کی اس لوکیشن کے لیے. یہ ایک 100 سال بعد بھی یہ کالج ہمارے ہی انہیں کے نام سے وابستہ رہے گا. تو اس وقت جو بھی کام جس بھی چیز کی بنیاد رکھی جا رہی ہے اس کے لیے اچھی بنیاد رکھی جائے گی تو دن دگنی رات چوگنی ترقی کرے گا. کنور صاحب کے ساتھ اب میں بالکل حیدرآباد شہر کے قلب میں ہوں. ایک زمانے میں ان سڑکوں سے گزرنا, ٹریفک تو تھا ہی لیکن سڑکوں کی حالت زار بھی درست نہیں ہوئی تھی. لیکن ابھی بھی مجھے دیکھ رہا ہوں کنور صاحب کے بعد ایسی بلڈنگیں ہیں جب شہر میں داخل ہوں گے کہ جن کو رینوویٹ کرنے کی, بہتر بنانے کی ضرورت ہے. یہ کس طرح ممکن ہوگا؟ میں نے اس کے لیے کچھ اسکیمیں پروونشل گورنمنٹ کو دی ہیں اور کچھ میں ہم لوگ ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں کہ تاکہ پرانا جو ہسٹوریکل بلڈنگز ہیں ان کو ہم محفوظ کر سکیں. یہ مین گاڑی کھاتا ہے اور یہ پرانا تاریخی وہ ہے, پرانا شہر ہے. اور یہاں اس پہ بھی کنٹروورسی ہو گئی تھی کہ حیدر وقت جتوئی کے نام سے کیا جائے. نہیں یہ اس میں کوئی کنٹروورسی نہیں تھی. یہ کیونکہ ان کا بڑا حیدرآباد جتوئی صاحب کا بڑا کنٹریبیوشن ہے, خاص طور سے اب جو بٹائی کا سسٹم چل رہا ہے اور جس میں ہاریوں کو جو اپنا ان کا حصہ دیا جاتا ہے وہ ان کی جدوجہد کے نتیجے میں تھا. یہ حیدرآباد کی پرانی ریشم گلی ہے جو پرانا یہاں کا شہر ہے, پرانی مارکیٹ ہے. ریشم گلی میں ابھی بھی ویسے ہی رونق, ویسے ہی سب کچھ. ہاں میں دیکھ رہا ہوں ماشاءاللہ. ایک خدا نظر بد سے بچائے, اس وقت جو سارے ملک کے مقابلے میں سندھ کا سب سے بڑا شہر, اور وہاں یہ جو آپ اس پہ میں جو رونق دیکھ رہا ہوں بالکل لوگوں کو خرید و فروخت کرتے ہوئے, کھاتا پیتا دیکھ کر, ٹریفک کا ہجوم ہر قسم کا. اور ایسا نہیں ہے کوئی, آپ نے دیکھا ہوگا باہر کوئی ایسا نہیں ہو رہا کہ کوئی سائرن بج رہے ہوں اور کوئی ہٹو بچو ہو رہا ہے. بالکل ہم اسی طرح نارمل طریقے سے ان سڑکوں پر چل رہے ہیں کہ جس طرح دیگر گاڑیاں اور چل رہی ہیں. بیچ شہر میں دیکھ رہا ہوں یہ جو فلائی اوور بنا ہے کون بھائی, کنجسٹڈ علاقہ تھا اور یہ ہم اسٹیشن کے نزدیک ہیں. یہ جو ہمارا سگنل فری کوریڈور کا یہ چوتھا فلائی اوور. بائیں کون سا علاقہ کہلاتا ہے؟ یہ اسٹیشن کا ایریا کہلاتا ہے جہاں پورا ہے, اور یہ ہم اس کو یہاں سے لے کر اور سپر ہائی وے تک اس کو ہم نے سگنل فری کیا ہے, اور یہ اس کے کنیکشن کا یہ چوتھا فلائی. یعنی ہم 15-20 منٹ 25 منٹ میں سپر ہائی وے کو پہنچ جائیں گے. یہاں سے آپ مشکل سے 15 منٹ آپ کو لگیں گے, اس لیے کہ کافی اسپیڈ سے چلتے ہوئے آپ یہاں سے سپر ہائی وے پہنچ سکتے ہیں. شہر سے باہر جانے کے لیے پہلے یہ بہت مشکل ہو جاتا تھا. مجموعی طور پر کیونکہ شہر جو ہے وہ تو آپ کے نام سے منسوب ہے, بہت کم لوگوں کو علم ہوتا ہے نا کہ کہاں سے کنٹونمنٹ, کہاں سے ٹی ایم اے شروع ہو گیا کون بھائی. تو اس طرح میں ہاں یہ کافی ابھی بھی آپ دیکھتے ہیں نا کہ آپ کو بہت بڑے کوئی ہیپ آف دی گاربیج آپ کو کوئی بہت بڑے نظر نہیں آئیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ روزانہ وہ اٹھ رہی ہوتی ہے, گاربیج اٹھتا ہے. جب بھی آپ کو یہاں پہ بہت بڑے انبار نظر نہیں آئیں گے. لیکن جس علاقے سے گزر رہے ہیں یہ چونکہ تمام لوور مڈل کلاس کا علاقہ ہے, بڑی کچی آبادیاں یہاں پہ بنی ہوئی ہیں, تو جس کی وجہ سے پھر کمرشل